बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामी बातें चैनल के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप दोस्त खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर चढ़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार आमीन कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले तो ऐसा नहीं करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए थे। उन्होंने कहा, अल्लाह ताला उस शख्स की नाक को खाक में मिलाए। एक रिवायत में है, उसे अपनी रहमत से दूर करे जो माह रमज़ान मुबारक को पाले और उसकी मग़फ़रत ना की जाए। तो मैंने कहा आमीन। फिर उन्होंने कहा, अल्लाह ताला उस शख्स की नाक को खाक में मिलाए। एक रिवायत में है, उसे अपनी रहमत से दूर करे जो वालिदैन को या उनमें से किसी एक को बुढ़ापे की हालत में पाले और उनकी खिदमत करके जन्नत में दाखिल ना हो। तो मैंने कहा आमीन। फिर उन्होंने कहा, अल्लाह ताला उस शख्स की नाक को खाक में मिलाए। एक रिवायत में है कि उसे अपनी रहमत से दूर करे जिसके पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किया जाए और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक ना भेजे। तो मैंने कहा आमीन। जिस मजलिस में अल्लाह ताला का जिक्र ना किया जाए और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ ना भेजा जाए, वो यकीनन बेबरकत मजलिस है और उसके शुरका एक सही हदीस के मुताबिक अल्लाह ताला के अजाब का सामना कर सकते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो लोग किसी मजलिस में इकट्ठे हों और अल्लाह का ज़िक्र और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजे बगैर जुदा हो जाएं, तो ये मजलिस उनके लिए ऐब और नुक्स का बायस होगी। अगर अल्लाह ताला चाहेगा तो उन्हें अजाब देगा, अगर चाहेगा तो उन्हें माफ़ कर देगा। प्यारे दोस्तों, ये बात तो उस बंदे के वास्ते है जो दरूद शरीफ नहीं पढ़ते। अब आपको बताते हैं कि दरूद शरीफ की फजीलत क्या है, दरूद शरीफ के फ़ायदे कितने हैं, दरूद शरीफ पढ़ने से हमें क्या हासिल होगा और जुमा वाले दिन दरूद शरीफ पढ़ने की अहमियत कितनी ज़्यादा है। असल मौजू की जानब जाने से पहले आपसे मोतबाना गुजारिश है, इस वीडियो को आखिर तक देखें। अगर आप हमारे चैनल इस्लामी बातें पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल के बटन को भी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिलता रहे। दरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल होता है। एक मर्तबा दरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला की रहमतें नाजिल होती हैं, 10 नेकियां लिखी जाती हैं, 10 गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, 10 दर्जात बुलंद कर दिए जाते हैं। दुआ से पहले दरूद शरीफ पढ़ने से दुआ की कबूलियत का इम्कान ज़्यादा होता है। अज़ान के बाद की मसनून दुआ से पहले दरूद शरीफ पढ़ा जाए। क़यामत के रोज़ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात नसीब होगी। दरूद शरीफ पढ़ने से परेशानियां टल जाती हैं। क़यामत के रोज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब होगा। दरूद शरीफ पढ़ने से मजलिस बाबरकत हो जाती है। जब इंसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों के सामने उसकी तारीफ़ करते हैं। दरूद शरीफ पढ़ने वाले शख्स की उम्र में, इसके अमल और इसके रिज़्क में बरकत आती है। दरूद शरीफ के ज़रिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत का इजहार होता है। दरूद शरीफ पढ़ने से दिल को तरोताज़गी और ज़िंदगी मिलती है। दरूद शरीफ दुआओं की कबूलियत का ज़रिया भी बनता है। हम जो भी दुआ अल्लाह ताला से मांगते हैं तो उससे दुआ कबूल होती है। हज़रत उमर बिन खिताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की रिवायत है
کہ دعا اس وقت تک زمین اور آسمان کے درمیان معلق رہتی ہے جب تک اس کے ساتھ درود شریف نہ ہو۔ باحوالہ ترمذی۔ یہ ادب بھی ہے اور دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بھی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہا تھا اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شریک تھے۔ میں دعا کے لیے بیٹھا تو پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجا اور پھر اپنے لیے دعا کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس طرح سے مانگو گے تو دیے جاؤ گے۔ صحیح مسلم اور صحیح بخاری۔ یہی اصل طریقہ ہے دعا مانگنے کا، اسی طرح دعائیں رد نہیں ہوتی۔ جمعۃ المبارک کے روز حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود جمعہ کے روز کثرت سے درود شریف پڑھنے کا حکم فرمایا ہے۔ حضرت اوس بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بے شک تمہارے دنوں میں سے جمعہ کا دن سب سے بہتر ہے۔ اس دن حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے اور اسی دن انہوں نے وفات پائی اور اسی دن سور پھونکا جائے گا اور اسی دن سخت آواز ظاہر ہوگی۔ بس اسی دن مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو کیونکہ تمہارا درود مجھے پیش کیا جاتا ہے۔ اس پر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارا درود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیسے پیش کیا جائے گا جب کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسد خاکی خاک میں مل چکا ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے زمین پر انبیاء کرام کے جسموں کو کھانا یا کسی بھی قسم کا نقصان پہنچانا حرام کر دیا ہے۔ جمعہ کے دن مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو کیونکہ اس دن ملائکہ حاضر ہوتے ہیں اور جو شخص مجھ پر درود بھیجتا ہے اس کے درود سے فارغ ہونے سے پہلے ہی اس کا درود مجھے پیش کر دیا جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا روشن رات اور روشن دن یعنی جمعہ کی رات اور جمعہ کے دن اپنے نبی پر کثرت سے درود بھیجا کرو۔ آخر میں میرے پیارے دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت کے لیے کتنا رویا کرتے تھے اور پریشان رہتے تھے، تو ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کچھ تو حق ادا کرنا پڑے گا، اپنی روح کو پاک صاف کرنا پڑے گا اور اپنی زندگیوں کو اس درود پاک کا تابع کرنا پڑے گا تاکہ اس دنیا سے ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں چلے جائیں اور جب فرشتے ہم سے پوچھیں تو ہمارے پاس کچھ ہو نہ ہو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سہارا ہو اور بروز محشر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو سکیں جن پر اللہ تعالیٰ نے ہماری شفاعت لازم کر دی ہے، تو ہم کم از کم اس شفاعت کے حقدار ہی بن جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اپنی نیک اور مخلصانہ دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھا کریں۔ ہم پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔